بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صلوات مرتبہ اور بلند تر حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام کی تاریخ شہادت کی مناسبت سے انہی کی تعلیمات کی روشنی میں ہم کلید بہشت تلاش کر رہے ہیں. امام علیہ السلام کی تعلیمات میں سے سب سے اہم تعلیم دعا ہے, اور دعا کا سب سے بہتر جزو استغفار ہے. چنانچہ حدیث نبوی ہے, حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ خیر الدعاء الاستغفار, بہترین دعا استغفار ہے. ارشاد نبوی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. خیر الدعاء الاستغفار, اور وہ بھی یہ اصول کافی میں, کتاب الدعاء میں, باب الاستغفار میں یہ حدیث موجود ہے. امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام سے مروی ہے. اس لیے استغفار کی حقیقت کو سمجھنا اور پھر اس کو اپنی زندگی میں برتنا ضروری ہے. انسان کی سہل انگاری سمجھنے کے باوجود برتنے میں مانع ہو جاتی ہے. عموماً انسان بہت سی باتیں سمجھ لیتا ہے, برت نہیں پاتا. یہ انسان کی بہت بڑی کمزوری ہے. جو اس کمزوری پر قابو پا جائے کہ جو سمجھ لے اسے برت لے,
वही दरअसल अहले तौहीद है। अहले तौहीद वही है। मैंने एक जुमला कराची में कहा और वह जुमला आप हजरात को याद रखना चाहिए। तौहीद कोई अकीदा नहीं है, तौहीद दरअसल अमल का नाम है। तौहीद को आमतौर पर उसूल दीन में रटा दिया जाता है। रटना काम जबान का है। रट लेते हैं तौहीद यानी अल्लाह एक है। इस रटने से फायदा क्या मुतरतब होता है? अगर दो खुदा होते तो इस आलम का निज़ाम न चलता, दरहम बरहम हो जाता। तौहीद असलन अकीदे का नाम नहीं है। क़ुरान मजीद ने तौहीद को बतौर अकीदा इख्तियार करने की तजवीज़ नहीं रखी है। क़ुरान मजीद ने तौहीद को एक अमल के तौर पर पेश किया है, मुकम्मल अमल। तौहीद की तारीफ़ ये है जो उन तमाम मतालिब से अक्स करके मैंने अपने अल्फाज में तरतीब दी है कि तौहीद वहदानियत की हकीकत को अपनी ज़ात में मुनकशिफ करने का नाम है। खुद अपनी ज़ात में मुनकशिफ करना इनकशाफ एक अमल है। फिर उस हकीकत के सांचे में अपनी ज़ात को ढाल देना, ये एक अमल है ना कि अकीदा। इंसान के वजूद के जितने मरातिब हैं, हर मरतबे वजूद के एतबार से नौयत अमल है। जहन एक मरतबे वजूद है हमारा और आपका। हमारा जहन हमारे ही वजूद का हिस्सा है ना। हमारा दिल हमारे ही वजूद का हिस्सा है। हमारा शिकम हमारे ही वजूद का हिस्सा है। हमारे कदम हमारे ही वजूद का हिस्सा हैं। वजूद के जितने हिस्से हैं, हर हिस्से वजूद और हर मर्तबे वजूद के मुताबिक अमल भी मुतय्यन है। जहन को एक अमल अंजाम देना है, कल्ब को एक अमल अंजाम देना है, जिस्म को एक अमल अंजाम देना है। अगर इन तमाम मरातिबे वजूद में अमल मुत्तहिद है तो जात मुत्तहिद होगी। अगर इन तमाम मरातिबे वजूद में अमल मुंतशिर है, जात बिखर के रह जाएगी। काश इस नुक्ते को समझ लें सब हमारे जवान और बच्चे। बुजुर्ग तो समझे हुए हैं, बुजुर्गों ने जिंदगी गुजार ली, मगर अब जिन्हें जिंदगी गुजारनी है वो जवान हैं, नौजवान हैं, बच्चे हैं। ये फार्मूला आप कहीं भी मुंतबिक कर सकते हैं। अगर जहन कहीं है, सोच कुछ है और काम कुछ है, शख्सियत बिखरी हुई रहेगी, शख्सियत कमजोर रहेगी। और अगर जहन में जो बात है वही दिल में है, दिल में जो है वही जबान पर है, जबान में जो है वही निगाह में है, निगाह में जो है वही कदम में है, फिर शख्सियत इतनी मुकम्मल मुनसजिम मुत्तहिद मुस्तहकम होगी कि उस शख्सियत में दुई की कहीं दरार नहीं होगी। और जहां दुई और सनवियत और डुअलिटी ना हो, इसके मानी है कि आपने तौहीद को अपनी जात में मुनकशिफ कर लिया। यह है तौहीद का मुनकशिफ करना। मुनकशिफ करना एक अमल है। यह है आपकी जात में तौहीद इस तरह आएगी कि अगर जहन ने कबूल कर लिया कि अल्लाह एक है, तो दिल ने भी कबूल किया या नहीं किया। ऐसा ना हो कि जहन तो कह रहा है कि एक खुदा से ज्यादा नहीं हो सकते, मगर क्या करें कि दिल तो बहुत सों से लगा रखा है।
तेरा दिल तो है सनम आशना। अल्लामा इकबाल ने भी क्या क्या शेर कह दिए हैं जो बच्चे बच्चे की जबान पर है। बाद शेर तो बहुत ही अच्छे कहे हैं और बहुत ही सच्चे कहे हैं। अब ये कितना सच्चा मिसरा है, तेरा दिल तो ऐसा न माशना है। कैसी अच्छी सच्चाई है इसमें, अच्छी सच्चाई तो नहीं है, बड़ी कड़वी सच्चाई है। दिल में अगर चराग़े तौहीद रोशन हो जाए तो फिर तमाम आज़ाओं जवारेह से उसकी किरणें फूटनी चाहिए। अगर आज़ाओं जवारेह से वो किरणें नहीं फूट रही हैं तो इसका मतलब वहां चराग रोशन ही नहीं हुआ। ये है कि ज़हन, क़ल्ब, आज़ाओं जवारेह सब मुत्तहिद हो जाएं तो इंसान अहले तौहीद है। सिर्फ जबान से तौहीद कहने का नाम तौहीद नहीं है। जज़ाकुमुल्लाह। तो हमें अहले तौहीद बनने के लिए बहरहाल अपनी जात में इस अमल इंकशाफ को बरतना जरूरी है। और इंकशाफ मुमकिन नहीं है कि इंकशाफ हो और फिर उसके मुताबिक आपका किरदार न ढले। अगर इस पर इंसान काबू पा जाए तो वो मुश्किल हल हो जाएगी, यानी जो समझे वो बरते। अब मसला यहीं आ जाता है कि समझें क्या और क्या ना समझें, कैसे समझें कैसे ना समझें। ये समझ का मसला बहुत अहम है। यहीं से मसला फलसफे से जुड़ जाता है, यहीं से फलसफा एजुकेशन से जुड़ जाता है। क्या समझें, कैसे समझें, और जो समझें वो कैसे बरतें। यहां से मसला जरा सा आज एक मुश्किल बहस से गुजरेगा और जाहिर है कि आप हजरात इन मुश्किलात को हल करने के आदी हो चुके हैं। आपके लिए कोई मुश्किल मुश्किल ही नहीं होती है। आपके साथ जो मुश्किल कुशा का दामन है मुश्किल वाकई उनके लिए है। اللهم صل على محمد मुश्किल वाकई उनके लिए है जिनके पास मुश्किल कुशा का पता नहीं है। हमारे पास पता भी है, रास्ता भी है, और हमारी तो मंजिल ही वही है। ये बात मैं कह चुका हूँ गालिबन इसी मिंबर से, अगर मेरा हाफिज़ा इस वक्त गलती नहीं कर रहा है, कि अली रास्ता नहीं मंजिल है। इसे लिख लीजिए, सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद। आपके साथ दिल बोला अली मौला, अली मौला, अली मौला। अब थोड़ी गुफ्तगु आगे बढ़ने दीजिए। अगर से गुफ्तगु आगे बढ़ती ही है उन्हीं के नाम के सहारे से। ये जुमला याद रखिएगा, अली रास्ता नहीं है, अली मंजिल का नाम है। जो अली तक पहुंच गया उसे मंजिल मिल गई, उसे नबुवत मिल गई, उसे तौहीद मिल गई, उसे बहिश्त मिल गई। रसूलुल्लाह ने अली को रास्ता नहीं कहा है, दरवाजा कहा है।
مدينة العلم وعلي بابها انا دار الحكمة وعلي بابها اور یہ حدیث بھی سن لیجئے انا مدینۃ الجنۃ وعلی بابها میں شہر بہشت ہوں اور علی اس کا در ہیں دروازہ راستے پہ نہیں ہوتا منزل پہ ہوتا ہے انہی کے سہارے سے گفتگو آگے بڑھاتے ہیں سہارے سے انہی کے نام سے گفتگو آگے بڑھتی ہے مسئلہ یہ ہے کہ کیسے سمجھیں کیا سمجھیں کس طرح سمجھیں کہ جو سمجھیں اسے برت سکیں اور وہی سمجھیں جو بات برتنے کے قابل ہو یہ مسئلہ علمیات سے بھی جڑ جاتا ہے تعلیمات سے بھی اور یہاں پر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ دین اسلام خصوصیت کے ساتھ آیا ہے اسلام کے انسان کے دائرہ علم کو وسعت عطا کرنے کے لیے یہ نقطہ لکھ لیجئے گا ہمارے جوان بچے ایجوکیشنسٹ حضرات خاص طور سے اسلام آیا ہے انسان کے دائرہ علم کو وسیع کرنے کے لیے انسان عام طور پر جو سامنے دیکھتا ہے وہی دیکھتا ہے اگرچہ اس کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ اس سے ماورا بھی دیکھ سکے لیکن انسان اپنی اس صلاحیت سے کام نہیں لیتا سامنے کے منظر سے اس کی نگاہیں الجھ کے رہ جاتی ہیں جو چیز سامنے ہے بس وہ دیکھ کے اسی میں جذب ہو جاتا ہے یہ انسان کا جذب ہو جانا انسان کی شکست ہے کتنا ہی حسین پیکر ہو کتنا ہی حسین منظر ہو کتنا ہی حسین ظاہر ہو اس ظاہر میں جذب ہو جانا انسان کے لیے فنا ہے اس ظاہر کے ماورا کیا حقیقت ہے اس تک پہنچ جانا انسان کے لیے بقا ہے توجہ ہے فطرت انسانی میں یہ بات رکھی گئی انسان کی تعریف کیا ہے بنیادی طور پر انسان حیوان ناطق ہے یہ بات اپنی جگہ درست ہے میں ڈرائنگ روم کی نشستوں میں اپنے دوستوں سے مزاحن کہتا ہوں کہ اہل منطق نے انسان کو بہت گمراہ کیا ہے اہل منطق کہتے ہیں کہ انسان حیوان ناطق ہے یہ تعریف کچھ اچھی نہیں لگتی انسان تو حیوان شیرینی خوار ہے لیکن یہ اسباب مزاح ہے حقیقت یہ کہ انسان حیوان ناطق ہے حیوان ناطق کسے کہتے ہیں ناطق یعنی بولنے والا نہیں حیوان ناطق یعنی قوت ناطقہ رکھنے والا انسان نفس ناطقہ رکھنے والا انسان نفس ناطقہ کا کام کیا ہے وہ کام ہے جو منطق کے علم میں پڑھایا جاتا ہے علم منطق کیا ہے علم لاجک کیا ہے لاجک کون سی فلسفی کون سی سائنس ہے لاجک یہ بتاتی ہے کہ سامنے کی حقیقت دیکھ کر جو حقیقت چھپی ہوئی ہے اسے کیسے ڈسکور کیا جائے لاجک یہ ہے معلوم حقیقت سے نامعلوم حقیقت تک پہنچنے کا نام ہے منطق انسان ہے حیوان ناطق یعنی اس کا امتیاز یہ ہے کہ یہ وہ زیرو ہے یہ وہ جاندار ہے
कि जो मालूम हकीकतों की मदद से नामालूम हकीकतों तक पहुंचने की सलाहियत रखता है। यानी अल्लाह ने यह सलाहियत देकर भेजी है कि सामने की हकीकत देखो, और जो हकीकत इस सामने की हकीकत के पीछे है, इसके मावरा है, इससे बलंतर है, इससे फरातर है, इससे फजूतर है, इससे अमीकतर है, उस तक पहुंचने की कोशिश करो। यानी मरई से नामरई तक का सफर करो, दीदा से नादीदा तक का सफर करो। जो चीज दिखाई दे रही है वहां उलझ कर न रह जाओ, आगे बढ़ो। ये इंसान की फितरत में सलाहियत रखी गई, उसके जहन को ढाला गया इसी फितरत पर कि इंसान सामने की चीज देखकर उसके मावरा, उसके पीछे जो चीज है उसको जान सके। लेकिन इंसान अपनी इस सलाहियत से काम नहीं लेता। जिसमें जो सलाहियत हो वो अपनी सलाहियत से काम न ले, ये उसकी मौत है। जिस शख्स में जो सलाहियत है वो अपनी सलाहियत से काम न ले, मौत है उसकी, फना है उसके लिए। इसीलिए मैं अर्ज कर रहा हूं कि सामने की चीज तो ये आंखें देख लेती हैं। सामने की चीज देख लेना कोई कमाल नहीं है, कोई कमाल नहीं है, कोई काबिले दाद काबिले तहसीन अम्र नहीं है। सामने चीज है देख रहे हैं आप। हकीकत यह है कि देखना उसी को कहते हैं कि जो सामने न हो उसे देख ले। इंसान का देखना कम अज कम यही है। इंसान को जो बीनिश अता की गई वो यह है कि इंसान जो चीज छुपी हुई है उसे देख ले, तब है इंसान, वरना हैवान है, वरना सिर्फ हैवान है। हैवान नातिक नहीं होगा, सिर्फ हैवान रह जाएगा। हैवान नातिक तब होगा जब छुपी हुई चीज देखे। इसलिए कि उसकी फितरत ढाली गई है उसी पे, उसका जहन ढाला गया है उसी पर। ये इंसान चूंकि उसकी फितरत में यह है कि नादीदा को दीदा बनाए, इसीलिए गालिबन हजरत गालिब ने कहा था, गालिब भी क्या क्या कुछ कह गए हैं, कतरे में दजला दिखाई ना दे और जुज़ में कुल। कतरे में दजला दिखाई ना दे और जुज़ में कुल, खेल लड़कों का हुआ दीदे बीना ना हुआ। दीदे बीना के मानी यही है कि कतरे में दजला दिखाई दे, जुज़ में कुल दिखाई दे, वो है दीदे बीना। इंसान की बीनिश यह है कि वो जुज़ से कुल को देख ले। इंसान की बीनिश यह है कि वो कतरे में दजला देख ले। ये फार्मूला सबकी समझ में आता है, कोई इनकार नहीं करता, कोई शक नहीं होता, कोई शुभा नहीं होता। साइंस की बुनियाद भी इसी पर है। हम जर्रात देखते हैं, सभी देखते हैं, साइंसदान जर्रे के अंदर की कुव्वत देखता है। कुव्वत इन आंखों से नजर तो नहीं आती, एटम नजर नहीं आता, सब एटॉमिक पार्टिकल्स क्या नजर आएंगे, एटम नहीं नजर आया आज तक इन आंखों से। जो साइंस जानते हैं वो जानते हैं। तो वहां भी फार्मूला यही है कि जुज़ में कुल देखने की सलाहियत होनी चाहिए, दीदा से नादीदा तक का सफर करने की सलाहियत होनी चाहिए। यह सलाहियत इंसान में रखी गई, और जब यह सलाहियत इंसान में रखी गई तो फिर अल्लाह ने अपने लुत्फ से, अपने करम से, अपने लुत्फ से, अपने करम से एक तरफ इंसान में यह सलाहियत रखी कि वो सामने के मंजर को देख कर पसे मंजर को देख सके। उसी के साथ उसने ऐसे ऐसे पैकर बनाए जिन्हें देखकर इंसान उस जात हक की तरफ मुतवज्जे हो सके। हम रेत के जर्रे देखते हैं तो सहरा का ख्याल आता है, पानी का कतरा देखते हैं तो दरिया और समंदर का ख्याल आता है। जब हम आले रसूल और रसूल को देखते हैं
پھر ہمیں جس حقیقت کا خیال آتا ہے وہ حقیقت کبریٰ ہے, وہی حقیقت کبریٰ ہے. اور یہ تو ممکن ہے کہ کوئی ذرے کو دیکھ کر صحرا کا تصور نہ کر پائے, قطرے کو دیکھ کر دریا کا تصور نہ کر پائے, مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی روح جمال روح محمد کو دیکھے اور ذات باری تک نہ پہنچ پائے. یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی جمال روح مرتضی کو مشاہدے میں لائے اور رب اکبر تک اس کا ذہن نہ جائے, یہ ممکن نہیں ہے. اسی لیے دراصل یہ ہیں جنہیں ہم مظہر آیات کبریا کہتے ہیں. مجھے اب اس وقت اردو کے کسی شاعر کا شعر تو یاد نہیں آ رہا ہے, غالباً اتنا حسین شعر اردو میں ابھی تک میری نظر سے گزرا نہیں ہے, ہو سکتا ہے ہو, لیکن عربی کا ایک شعر یاد آ رہا ہے, پورا قصیدہ ہے, بڑا عجیب و غریب قصیدہ ہے. ہا علی بشر کیف بشر, ہا علی بشر کیف بشر, ربہ فیہ تجلا و ظہر. دیکھو تو صحیح, علی بشر ہے مگر کیسا بشر کہ اس کا رب اس کے پیکر میں ظہور کرتا ہے. ظاہر ہے کہ یہ شعر ہے, شعر کا اپنا اسلوب اظہار ہوتا ہے, شاعری کی اپنی زبان ہوتی ہے. ربہ فیہ تجلا و ظہر, اس کے رب نے اس کے اندر اپنی تجلی فرمائی اور ظاہر ہوا. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ حلول کے قائل ہو جائیں کہ ذات سبحان باری سبحانہ و تعالی نے حلول کیا ہے پیکر علوی میں, نعوذ باللہ من ذالک. اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے حلول کا عقیدہ باطل ہے, ممکن نہیں ہے, نہ اس کے لیے نزول ممکن ہے نہ حلول ممکن ہے. وہ ہے, یہ ہیں, مگر یہ وہ ہیں کہ انہیں دیکھ کر وہ نظر آتا ہے. ایک جملہ اور بات آگے بڑھے, ابھی تک کیا تھا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے لطف سے, اپنے کرم سے, اپنی حکمت سے, اپنی رافت سے, اپنی خلاقیت سے انسان کو ایسا بنایا ہے, اسے ایسی بینش عطا کی ہے, ایسی سمجھ عطا کی ہے, ایسا ذہن عطا کیا ہے, ایسا نفس عطا کیا ہے کہ وہ معلوم سے مجہول تک کا سفر کر سکتا ہے. چونکہ معلوم سے مجہول تک کا سفر کر سکتا ہے, ذرہ دیکھ کر اس کا ذہن صحرا تک جاتا ہے, قطرہ دیکھ کر اس کا ذہن سمندر تک جاتا ہے, اسی طرح اس پوری دنیا کو دیکھ کر انسان کا ذہن آخرت تک جانا چاہیے. اسی لیے امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ہے, کیا فرمایا ہے, مجھے تعجب ہے اس انسان پر جو دنیا دیکھتا ہے اور آخرت کا انکار کرتا ہے. تعجب کی بات ہے کہ دنیا دیکھ رہا ہے اور آخرت کا انکار کر رہا ہے. آخرت کا انکار کیوں کرتے ہیں, ایسے ایسے کرنے والے دیکھے ہیں ہم نے کہ کیا عرض کریں آپ سے, سائنسداں تو خیر ہیں ہی ہیں, کچھ سائنسداں, سب نہیں, جو بڑے مشہور سائنسداں ہیں جن کا نام سائنس کی تاریخ سے مٹایا نہیں جا سکتا, وہ سب توحید کے بھی قائل ہیں آخرت کے بھی, چاہے وہ نیوٹن ہوں یا آئنسٹائن ہوں یا ان سے پہلے سقراط ہوں یا ارسطو ہوں, یہ سب خدا پرست ہیں, یہ سب آخرت شناس ہیں. ان کی سوانح عمریاں صحیح ریسورسز سے لے کر پڑھیں آپ. میں نے کراچی میں بھی ذکر کیا تھا کہ نیوٹن متقی انسان تھا, متقی, اس کی تفصیلی سوانح عمری پڑھیں,
ये हमारे नौजवानों के लिए ख़ास तौर पर जिक्र कर रहा हूँ। न्यूटन बहुत बड़ा नाम है ना साइंस का, साइंस की तारीख से कभी इसका नाम महव नहीं किया जा सकता। साइंस पर इसका असर रहेगा, टेक्नोलॉजी की तारीख पर इसका असर रहेगा। न्यूटन के लॉज ऑफ मोशन अभी तक बातिल नहीं हुए हैं और न बातिल होने वाले हैं, हैं? टेक्नोलॉजी को इसके किससे कितना फ़ायदा पहुँचा। न्यूटन की सवान उम्री पढ़िए तो मालूम होगा, एक तो वो खुदा परस्त थे और किरदार के कितने पाकीज़ा थे। ट्रिनिटी कॉलेज से सिर्फ इसलिए अलहदा हो गए कि चूंकि वहाँ लहवो लाभ का माहौल था, इसलिए उन्होंने कहा हम इस माहौल में नहीं रह सकते। उनकी सवान उम्री ट्रिनिटी कॉलेज से अलग हो गए, कहा हम यहाँ नहीं रहेंगे, चूँकि वहाँ शराब व कबाब व लहव व लाभ का माहौल था, इसलिए उसमें रहना पसंद नहीं किया। ये याद रखिएगा और रिसर्च कीजिएगा, जाइएगा लाइब्रेरी में पढ़िएगा न्यूटन की तफसीली सवान उम्री। यूँ ही ज़बान पर आ गई बात तो अर्ज़ कर दिया। ये जितने बड़े साइंसदान हैं ये तौहीद के भी कायल हैं और आखिरत के भी कायल हैं, लेकिन कुछ हैं जो खुदा का भी इनकार कर देते हैं, आखिरत का भी इनकार कर देते हैं। वो तो वो हमारे यहाँ कुछ लोग ऐसे हैं, वही जिन्होंने तौहीद रटी है, न समझी न बरती। तो नऊज़ु बिल्लाह, एक तो उनके अमल से ज़ाहिर होता है कि जैसे लगता है आखिरत पे यकीन नहीं है, हर तरह का अमल अंजाम देते हैं, मुआमलात में बदमुआमलगी, इबादात में बेपरवाह रहना, नमाज़ों को ज़ाया करना, रोज़ों से गफलत बरतना, और जो भी इबादतें हैं, माली इबादतें, खुमस न देना, ज़कात अदा न करना, ये मामूली गुनाह थोड़ी हैं। ये सब क्यों करता है इंसान? असल में इसके पीछे ये कि आखिरत पर यकीन नहीं है। कुछ अमलन बेपरवाह हो जाते हैं और कुछ तो कह देते हैं, अरे जनाब आखिरत किसने देखी है, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी। तो जब आखिरत पे यकीन ही नहीं होगा तो जन्नत पे यकीन कहाँ होगा? जन्नत तो आखिरत से जुड़ी हुई है ना। जब जन्नत पे यकीन नहीं होगा तो जन्नत की कलीद की फिक्र कहाँ होगी? जब कलीद की फिक्र नहीं होगी तो इस्तिग़फ़ार के क्या मानी होते हैं? मसला ये, इंसान इबादत से बेपरवाह होता है, इस्तिग़फ़ार से भी बेपरवाह होता है। लेकिन आप याद रखें, फिर इस्लाम आया है ताकि इंसान के दायरे इल्म को वसअत दे। इसीलिए आखिरत के मसले के बारे में ख़ास तौर पर कुरान मजीद में एक मकाम पर है, इन्नल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरते लयसमून अल मलाइकत तस्मियत अल उनसा वमा लहुम बिही मिन इल्म इन यत्तबिउन इल्ला वन वला युग्नी وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ। ये कुरान मजीद की आयतें हैं, सूरह मुबारक है नजम। सूरह मुबारक है नजम बहुत अजीम शान सूरह है। काश आप हजरात इस सूरह की मुदावमत करें, रोजाना सूरह नजम पढ़ें और फिर देखें कि कैसे असरार मुनकशिफ होते हैं। हमसे ना पूछें, बरत के देखें, बरत के देखें। रोज़ाना नमाज मगरिब के बाद, इशा के बाद, जब कारे दुनिया से फारिग हो जाएं, वज़ू करें, सूरह नजम पढ़ें, सजदा करें। इसकी आखिरी आयत में सजदा है। सबसे पहला सूरा कुरान का जिसमें सजदा वाजिब नाजिल हुआ वो सूरह नजम है। सजदा करें और उसके बाद सो जाएं। मुदावमत रखें इसकी, रोज़ाना मुसलसल करें, फिर देखिए क्या नूरानियत पैदा होती है। पोशीदा हकीकतों के इंकशाफ की ताकत पैदा हो जाएगी, जब्त करना मुश्किल हो जाएगा, जब्त करना मुश्किल हो जाएगा, वहशत होने लगेगी दुनिया से, खुदा से उन्स पैदा हो जाएगा।
روایات میں ہے کہ جس وقت سورہ مبارکہ نجم نازل ہوا اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سورہ مبارکہ وہ سورہ مبارکہ ہے جو سب سے پہلے ملائے عام میں مجمع عام میں پیغمبر نے اسی سورہ کی تلاوت کی ہے. ورنہ ایک صحابی کو دو صحابی کو ایک شاگرد کو دو شاگرد کو تعلیم کر دیتے تھے مجمع عام میں مکے میں ابتداء اسلام میں مجمع عام میں. آپ نے کبھی کھڑے ہو کر قرآن مجید کا کوئی سورہ سورہ نجم کے نزول سے پہلے نہیں پڑھا. لوگوں کو سناتے رہتے تھے لیکن مجمع عام میں نہیں پڑھا. سب سے پہلے مسجد الحرام میں خانہ کعبہ کی طرف پشت کر کے روح مبارک عوام الناس کی طرف, اس میں مسلمان بھی ہیں مشرک بھی ہیں سب ہیں اس مجمع میں. یاد رکھیے گا اس کی تاخیر بھی ظاہر ہوگی. سب ہے تاریخ کا بیان ہے. جو حضور کے دشمن تھے بت پرست تھے مشرک تھے کافر تھے انہوں نے بھی جب یہ سورہ مکمل حضور نے تلاوت فرمایا اور آخری آیت پر خود سجدے کے لیے جھکے, ادھر حضور جھکے ادھر پورا مجمع سجدے میں جھک گیا. جو مسلمان تھے انہوں نے بھی سجدہ کیا, جو مشرک تھے انہوں نے بھی سجدہ کیا. اور ایک اس میں ایسا ہے کہ جس نے سجدہ نہیں کیا تو پھر وہ جھکا اور اس نے مٹی اٹھائی اور پیشانی سے لگائی, کہا میرے لیے اتنا ہی کافی ہے, مگر خاک اٹھا کر پیشانی سے لگائی. اور یہ واقعہ اتنا بڑا تاریخی واقعہ ہے, کوئی کمزور روایت نہیں ہے ضعیف روایت نہیں ہے. یہ خبر جب حبشہ پہنچی جہاں ہجرت کر کے ابتدائی مسلمان گئے تھے تو وہاں یہ خبر پہنچ گئی کہ پورا مکہ مسلمان ہو گیا, حالانکہ وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے, ابھی مشرک تھے بت پرست تھے کافر تھے. یہ صرف تاثیر تلاوت مصطفیٰ تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور تاثیر سورہ مبارکہ, تاثیر خود سورہ مبارکہ نجم, یہ سورہ مبارکہ نجم. مشرک جھک گیا سجدے میں, کافر جھک گیا سجدے میں, حضور نے تلاوت کی اور سب جھک گئے ایک سجدے ہی کے لیے. صحیح, اگر یہ ملت اسلامیہ 1400 برس کے عرصے میں اتباع نبوی میں لہجہ مصطفی میں اسی جذب دروں کے ساتھ مسلسل سورہ نجم پڑھتی رہتی تو آج پوری دنیا سجدہ ریز ہوتی, پوری دنیا سجدہ ریز ہوتی, ایک مشرک روح زمین پہ باقی نہ بچتا. اور جو بچتا بھی وہ کم سے کم سجدہ ریز ضرور رہتا مسلمان کے آگے. آج مسلمان دوسروں کے آگے سجدہ ریز ہے, آج مسلمان دوسروں کے آگے سجدہ ریز ہے. بہرحال یہ درمیان میں بات آ گئی. یہ ہے سورہ نجم, اس کی یہ آیتیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں کہ ان الذین لا یؤمنون بالآخرت, جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, لَيُسَمُّونَ الْمَلَائِكَةَ تَسْمِيَةَ الْأُنثَى, وہ ملائکہ کا نام عورتوں کے نام پہ رکھتے ہیں. اس جملے کے پیچھے ایک پوری ہسٹری ہے میتھولوجی کی, گریک میتھولوجی ہو یا ہندو میتھولوجی ہو یا کہیں کی بھی ہو. یہ جو صنمیات ہے, صنمیات کا علم جب آپ اس کا مطالعہ کریں گے تو دیکھیں گے کہ کچھ دیوتا ہوتے ہیں اور کچھ دیویاں ہوتی ہیں. یہ دیویاں کہاں سے آ گئیں؟ دیکھیے ایک موضوع چھڑتا ہے تو بہت سی باتیں پھر ضمناً آتی چلی جاتی ہیں. دیویاں آئیں کہاں سے؟ انہوں نے ملائکہ کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا اور کہا اللہ نے بیٹیاں تو اپنے لیے رکھ لیں, بیٹے ہمارے لیے چھوڑ دیے. اب یہ منحرف فکر انسانی کیا کیا کر جاتی ہے یہ ایک الگ بحث ہے, لیکن اس کے پیچھے ایک مسئلہ اور ہے جو مورخین کی نگاہ سے ابھی تک چھپا ہوا ہے. بس ذکر کر کے آگے بڑھ جاؤں گا اس لیے کہ موضوع یہ نہیں ہے.
آپ یہ تو سمجھتے ہیں کہ اللہ نے ہدایت کے لیے 124,000 پیغمبر بھیجے، اور یہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ 124,000 پیغمبر سب کے سب مرد تھے، تو کیا اللہ کی عدالت کے خلاف نہیں ہے یہ بات کہ عورتوں کے لیے کوئی ہادی نہ بھیجا اس نے؟ توجہ ہے، عورتوں کے لیے ہدایت کا سلسلہ رہا یا نہیں رہا؟ رہا۔ صنمیات کی تاریخ کا ایک اہم راز یہ بھی ہے کہ صنم وجود میں کیسے آئے، بت کیسے وجود میں آئے، کئی اس میں سے یہ ہے کہ گزشتہ انبیاء کے مجسمے بنا لیتے تھے احتراماً، بعد میں وہ پرستش کے لیے استعمال ہونے لگے، جیسے ہمارے یہاں اب اس ملک میں تو ظاہر ہے کہ مسلمانوں کا ملک ہے، یہاں مجسمے نہیں بنتے ہوں گے، یہاں ایسے بت بنتے ہیں جو پتھر کے نہیں ہوتے، مگر بنتے ہیں، یہ تو خبر ہمیں ہے، ہم خبر رکھتے ہیں، بت تو بنتے ہیں مگر پتھر کے نہیں بنتے۔ ہمارے ملک میں ابھی وہ بیکورڈ ہے تو پتھری کا بت بنائے جا رہے ہیں وہ لوگ، اور شاعروں کا بھی بت بنا لیتے ہیں، بنا ہوا ہے مجسمے بنے ہوئے ہیں، شروع میں یہ مجسمے بنتے ہیں، بعد میں ان کی پرستش ہونے لگتی ہے، پوجا ہونے لگتی ہے، عبادت ہونے لگتی ہے۔ تو ایک یہ نظریہ ہے اور صحیح نظریہ ہے، اسی لیے میرے اندر کا طالب علم کبھی کبھی عجیب طرح سے مچلتا ہے، اور میں فیلڈ اسٹڈی کرنے نکلتا ہوں تو میں نے 2,000 اور 3,000 اور 4,000 برس پرانے مندروں کے دورے کیے، صرف اس لیے کہ ان میں جو مندریں ہوں، ان میں جو مورتیں ہوں گی، وہ ہو سکتا ہے کسی نبی کا مجسمہ ہو، ہو سکتا ہے کسی پیغمبر کا مجسمہ ہو، چونکہ بنتے تھے مجسمے، مجسمے تماثیل بناتے تھے نبیوں کے، پیغمبروں کے۔ بہرحال یہ جو تاریخ ہے جو بتاتی ہے کہ نبیوں اور رسولوں کے مجسمے بناتے تھے لوگ، دیویوں کے مجسمے اس لیے بنے کہ خواتین میں بھی کچھ ایسی پاکیزہ کردار خواتین ہوتی تھیں جو صنف نازک کے لیے ہدایت کامل لے کر آتی تھیں، ان کے بھی مجسمے بنائے گئے، اس طرح دیوتاؤں کے ساتھ دیویوں کا وجود آیا۔ لیکن بہرحال وہ بھی ایک نظریہ ہے کہ خود ملائکہ کو، جس کی طرف قرآن نے اشارہ کیا، اللہ کی بیٹیاں قرار دے دیا، کس بنیاد پر؟ کہا یہ بھی جہالت کی بنیاد پر ہے، علم کی بنیاد پر تھوڑی ہے۔ آگے بڑھی بات، کہا وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْم، ان کو اس چیز کا کوئی علم نہیں ہے۔ یعنی دو چیزوں کا سبب ایک ہے، ایک تو یہ آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے، دوسرے یہ ملائکہ کو عورتوں کا نام دیتے ہیں، اور ان دونوں کا سبب کیا ہے کہ ان کے پاس علم نہیں ہے۔ وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ علم، آیت اور آگے بڑھی، آیت نے کیا کہا، وَإِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا ظَن، یہ تو صرف ظن و گمان کی پیروی کرتے ہیں، اپنے خیالات کی، اپنے اوہام کی پیروی کرتے ہیں، وَإِنَّ ظَنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا، اور یہ ظن و گمان حق و حقیقت سے انسان کو مستغنی نہیں کر سکتا، نہیں کرتا۔ بات اس سے بھی آگے بڑھائی قرآن مجید نے، اور پھر کہا کہ فَاعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّا عَنْ ذِكْرِنَا، اے رسول ہمارے ذکر سے، ہمارے ذکر سے جو روح گردانی کرے، منہ موڑ لے، آپ اس کی طرف سے منہ موڑ لیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، پناہ بخدا، پناہ بخدا، اللہ رب العالمین وہ اپنے اس پیغمبر سے کہہ رہا ہے جسے رحمت للعالمین بنایا، کہ جو ہمارے ذکر سے، ہماری یاد سے، یا ہمارے پیغام سے، ہمارے اس کلام قرآن سے رخ موڑ لے، نظر موڑ لے، اس کی طرف سے آپ نظر موڑ لیں۔ کسی بڑی سزا کا اعلان یہاں نہیں ہے، یہ نہیں کہا انہیں قتل کر دیں،
ये नहीं कहा उनके घरों में आग लगा दें, ये नहीं कहा कि उन्हें नाबूद कर दें, बस इतना कहा उनकी तरफ से रुख मोड़ लें। मोहम्मद का रुख मोड़ देना नाबूद करने के लिए काफी है। इस रहमत आलम ने अगर अपनी चश्मे इनायत हमारी तरफ से मोड़ ली, रह क्या जाएगा, रह क्या जाएगा। कफार अमन तवल्ला अम जिक्रना, जिक्र से मुराद बाज हजरात ने कुरान कहा है, मैं कहता हूं जिक्रना में सब शामिल है, खुद तौहीद कुरान पैगाम सब जिक्रना में शामिल है। जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़े आप भी उसकी तरफ से मुंह मोड़ लीजिए, और किसकी तरफ से मुंह मोड़ लीजिए, वलम युरिद इल्ला हयात दुनिया, और जो हयात दुनिया के अलावा और कुछ ना चाहे। जो जिसका हम मुहम सिर्फ दुनिया हो जाए, जो दुनिया के मावरा दुनिया के बाद आखिरत जन्नत वो उसका तलबगार ना हो, आप उसकी तरफ से मुंह मोड़ लें। वलम युरिद इल्ला हयात दुनिया ज़ालिक मबलगहुम मिन अल इल्म, अरे उनका मबलग इल्म वही है, यानी वो बस दुनिया देख रहे हैं दुनिया पलब कर रहे हैं, उससे ज्यादा उनका मबलग इल्म नहीं है। अगर वो आखिरत का इल्म रखते तो आखिरत भी पलब करते, दुनिया का इल्म रखते हैं दुनिया पलब करते हैं, आखिरत का इल्म नहीं रखते इसलिए आखिरत पलब नहीं करते, जबकि हमने इनकी फितरत में ये रखा है कि सामने की हकीकत को देखकर मावरा हकीकत को दरियाफ्त कर सकें। इन्हें क्या हो गया है कि ये दुनिया देखकर आखिरत को दरियाफ्त नहीं कर सकते, उसको मुनकशिफ नहीं कर सकते। यहां ये मसला आता है कि चाहे वो तौहीद की हकीकत हो या आखिरत की हकीकत हो, इंसान के दायरे इल्म को वसअत अता करने के लिए इस्लाम आया है, न कि महदूद करने के लिए। मखलूक को देखकर खालिक तक जहन जाना, हाजिर को देखकर गायब तक जहन जाना, ये इंसानी जहन की खसूसियत है। मखलूक को देखा तो खालिक की फिक्र होगी। अब ये जुमला तो जाहिर है कि इस तरह के जुमले मुकर्रर कहना ही पड़ते हैं, मखलूक को देखकर खालिक कैसे याद नहीं आएगा। आप कहीं गुजर रहे हो, 80 बरस का बूढ़ा नजर आए या 40 बरस का जवान, तो आप उसे कभी नहीं पूछेंगे आपके बाबा कहाँ हैं, आप यहाँ अकेले क्यों हैं। मगर 2 बरस का बच्चा नजर आ जाए तो अगर आपकी इंसानियत बेदार है तो फौरन ठहर जाएंगे, अरे ये सड़क पर 2 बरस का बच्चा, ये ट्रैफिक की जद में आ जाएगा, मर जाएगा, जख्मी हो जाएगा, चोट खा जाएगा, रुक जाएंगे, ठहर जाएंगे, पूछेंगे तेरा बाबा कहाँ है। यानी बच्चे को देखकर बाप का पूछना फितरी है। मखलूक को देखकर खालिक का सुराग लगाना फितरी है। जब हम मखलूक को देखें तो हमें खालिक की फिक्र होनी चाहिए। जिस तरह मखलूक को देखकर खालिक तक जहन जाता है, खालिक नजर नहीं आ रहा है मगर जहन जा रहा है, उसी तरह दुनिया को देखकर आखिरत तक जहन जाना, आखिरत नजर नहीं आ रही है इस वक्त इन आंखों से मगर जहन का जाना फितरी है। तो ये जहन का जाना दायरे इल्म की वसअत है, वहां तक जहन का न जाना जहन इंसानी का कसूर है, तकसीर है। इस्लाम आया है कि इंसान को इस तकसीर से ऊपर उठाए, इसलिए जिसके अंदर जितना इल्म बढ़ता चला जाएगा, तवज्जो रहे, जितना इल्म बढ़ेगा उतना ही तौहीद के मुताल्लिक भी अकीदा उसका मुस्तहकम होता चला जाएगा, और आखिरत के मुताल्लिक भी ईमान बढ़ता चला जाएगा। और जैसे जैसे इल्म बढ़ेगा ईमान बढ़ेगा, वैसे वैसे उस जन्नत की तलब बढ़ेगी जो अल्लाह ने मुत्तकीन के लिए बनाई है। और जब ये तलब बढ़ेगी तो उसकी कलीद की फिक्र होगी। इसीलिए जाहिल इस्तग़फ़ार करे या ना करे, आलिम कभी इस्तग़फ़ार से गाफिल नहीं होता। आलिम की पहली शान यह है कि उसमें इस्तग़फ़ार पाया जाए। जो जितना बड़ा आलिम होगा
इसीलिए मासूम भी इस्तिगफार करता है, इमाम भी इस्तिगफार करता है, नबी भी इस्तिगफार करता है। ए नबी और इमाम का इस्तिगफार उसकी शान नबुव्वत और इमामत के मनाफी नहीं है, उसका लाजिमा है। इसलिए कि इस्तिगफार सिर्फ गुनाह के लिए नहीं किया जाता, इस्तिगफार सिर्फ गुनाह के लिए नहीं किया जाता, जैसे जैसे इल्म बढ़ता चला जाएगा। क्यों? इस्तिगफार तलब मग़फ़िरत, मग़फ़िरत यानी बख्शिश। वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम, और दौड़ो अपने रब की बख्शिश की तरफ। और फौरन क्या कहा? व जन्नतिन अर्ज़ुहा समावात वल अर्ज़, और उस जन्नत की तरफ जिसकी वसअत, जिसकी पहनाई इतनी है कि वह आसमानों और जमीनों जैसी है। तो जब जन्नत का जिक्र आ गया, खुदा ने बनाई है जन्नत और मुहैया की है मुत्तकीन के लिए, तो जो चीज अल्लाह ने मुत्तकीन के लिए मुहैया की है उसकी आरजू न करना ही गुनाह है। उसकी आरजू न करना ही गुनाह है। अल्लाह ने बनाई है और हम कहें हमें इसकी आरजू नहीं है? आरजू होनी चाहिए। बस ये कि अब मेरा पहला जुमला आप सुनाएंगे कि मैंने कहा था, मैंने क्या कहा था, हुजूर ने फरमाया है, इमाम ने फरमाया है कि इबादत जन्नत के लालच में नहीं होनी चाहिए। लालच रखना अलग है, हिर्स और लालच बुरी चीज है, चाहे कहीं भी हो। यह अखलाकियात का मसला है, ये नफ्स के रिश्ते का मसला है कि किसी चीज से कैसा रिश्ता मुअय्यन करते हैं आप। हिर्स का रिश्ता अच्छा रिश्ता नहीं है, आरजूमंदी हिर्स के अलावा कुछ है। रब्बे अकबर ने मुत्तकीन के लिए जो जन्नत बनाई है उसकी आरजू होनी चाहिए, लेकिन उससे ज्यादा की भी आरजू होनी चाहिए। इसलिए मैंने अर्ज किया था कि असल आरिफ जो है वो जन्नत के खातिर नहीं इबादत करता, वो तो खालिक जन्नत की खातिर इबादत करता, वो खालिक जन्नत की खातिर इबादत करता है। ये सिलसिला आयात अभी आगे नहीं बढ़ा और वक्त तमाम हो गया, इसलिए इंशाअल्लाह जो कुछ आज गुफ्तगू नहीं कर सका हूँ वो कल करूँगा। हो सकता है कल की गुफ्तगू जाहिर है कि कुछ तवील हो जाए, लेकिन चूंकि एक मौजू छिड़ा है तो वो मुकम्मल होना चाहिए। ये सिलसिला आयात जो आगे बढ़ेगा तो यहीं पर सूरह मुबारक है आले इमरान की ये आयतें, वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा समावातु वल अर्ज़ उद्दत लिल्मुत्तकीन अल्लज़ीना युन्फ़िकूना फिस्सराए वद्दर्रा वल काज़िमीन अल्ग़ैज़ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ونعم اجر العاملين। शुरू में जन्नत का लफ्ज था, आखिर में जन्नात का लफ्ज है। पूरे सिलसिले आयात का तर्जमा आप नहीं कर सकता, वक्त नहीं है, सिर्फ मैंने आयतें सुना दी। पहले है जन्नत वाहिद लफ्ज मुफरद कलिमा, और आखिर में जन्नात जमा। ये जन्नत जन्नात में कब बदलेगी? ये पूरा सिलसिला आयात अगर एक एक लफ्ज में बहस हो उस उसलूब से जैसे मैं करता हूं तो फिर ये शाम सहर हो जाएगी और बात मुकम्मल नहीं होगी। वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन, दौड़ो सुरअत के साथ दौड़ो, मुसाबिका करो
आपस में तनाफुस करो इस मसले में, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो अल्लाह की बख्शिश हासिल करने के लिए और जन्नत हासिल करने के लिए। एक जन्नत, जन्नत हासिल करने के लिए जिसकी वसअत आसमानों और जमीनों जैसी है। और उसके बाद मुत्तकीन के वस्फ को बयान करने के बाद कहा गया उनके लिए क्या है, अल्लाह की मग़फ़िरत है, उनके रब की मग़फ़िरत है, वो जन्नतें और जन्नतें हैं, वह जन्नतें जन्नतें हैं। ये एक जन्नत कई जन्नतों में कैसे बदल गई, ये तभी बदलेगी, उनके लिए बदलेगी जो सिर्फ जन्नत के लिए इबादत ना करें, खालिक जन्नत के लिए इबादत करें। अगर जन्नत के लिए इबादत की तो बस मिल जाएगी जन्नत और मामला खत्म हो जाएगा। अगर जन्नत का खालिक आपको मिल गया तो फिर आपकी जन्नत तो महफूज है ही, आप जिसे देना चाहेंगे जन्नत, जन्नत बना दे जाओ, दे दे जाओ। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाला। ये अजीब मंजिल आ गई, ये हर साल एक हर्फ सही आगे तो बढ़ती है बात। इससे पहले मैंने क्या कहा था कि जो अल्लाह तक पहुंच जाए, अल्लाह जिसका हो जाए, खालिक जन्नत उसका है, जो जन्नत खल्क कर सकता है, जिसने एक खल्क की वो एक से ज्यादा खल्क कर सकता है। इस वक्त मेरी जबान से दूसरा जुमला अदा हुआ है, जन्नत बनाते जाओ देते जाओ। वो खालिक है मगर एक मंजिल वो आ सकती है जब वो अपने बंदे को भी ये इख्तियार बख्श दे कि जो चाहे बना ले बंदे। ये तखय्युल नहीं है, ये वाहिमा नहीं है, ये वाहिमा नहीं है, ये शायरी नहीं है, ये नीरी खिताबत नहीं है, इसके पीछे पूरे कुरान मजीद का मुताला है। परवरदिगार इस इंसान को अगर वो उसका बंदा बन जाए, उसका अब्द बन जाए, अल्लाह का अब्द बन जाए, तो अल्लाह खलाकियत अता करने के लिए बुख्ल नहीं करेगा। उसने अपने पहले ही बंदे को, अपने सच्चे बंदे को जब मकामे काबा कौसैन औ अदना पे बुलाया, ये औ अदना इशारा इसी का था कि मैं खालिक तो हूं, मैं खालिक हूं, मगर औ अदना के मानी ये है कि तुम भी मंजिल खालिकियत के करीब आ जाओ। ये मरहले जितनी आसानी से आप कबूल कर लेते हैं, वाह वाह सुभान अल्लाह करते हैं, इतनी आसानी से बड़े बड़ों की समझ में नहीं आते। समझ में नहीं आते, क्यों समझ में नहीं आते, समझ की इस मकतब में तरबियत ही अजीब अंदाज से होती है। ये मकतब, ये जो इतनी सर्दी में, इतनी ठंडक में, इस मौसम में, इतनी रात में आप खींच के आए हैं, किस जिक्र को खींच, कौन सा जिक्र खींच के लाया है आप, ये कौन सी फजा है, क्या चीज मिलती है यहाँ से, यहाँ से इतना मिलता है कि उसको समेटने भर दामन भी नहीं है हमारे पास। खुदा की कसम इतना मिलता है कि उसके समेटने भर दामन है नहीं हमारे पास, और वही अपने लुत्फ व करम से हमारे दामन को भी वसअत देते हैं। ये दामन को वसअत देना मुहावरा है, यानी हमारे नफ्स को वसअत अता करते हैं, हमारे साए वजूदी में इजाफा होता है,
ہمیں شرح صدر نصیب ہوتا ہے، ہماری عقل پختہ تر و بالیدہ تر ہوتی ہے، ہمارا نفس پختہ تر و بالیدہ تر ہوتا ہے، ہمارا قلب پختہ تر و بالیدہ تر ہوتا ہے، فضائے جان میں وسعت پیدا ہو جاتی ہے، فضائے جان میں وسعت پیدا ہو جاتی ہے ببرکت ذکر محمد و آل محمد علیہ السلام۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے، بس آیات کے تسلسل میں نے بتایا کہ پہلے جنت ہے اور پھر جنات، ایک جنت کا ذکر ہوا پھر جنتوں کا تذکرہ ہوا، بس گفتگو یہاں روک دی میں نے۔ یہ کیسے اس جنت تک پہنچیں گے اور کیسے جنتوں تک پہنچیں گے، اس کی پہلی سیڑھی استغفار ہے۔ جوانوں، عزیزوں، بچوں، بوڑھوں، بزرگوں، مردوں، عورتوں، سب کے لیے یہ پیغام ہے، پہلی سیڑھی استغفار ہے، استغفار سے غافل نہ ہوں۔ یہ ہمارے آپ کے چوتھے امام کی بہت بڑی تعلیم ہے، قرآن کی تعلیم ہے، رسول کی تعلیم ہے، اہل بیت کی تعلیم ہے، امام کی تعلیم ہے، استغفار، اٹھتے بیٹھتے استغفار، اٹھتے بیٹھتے استغفار۔ جتنی کامیابیاں ملتی چلی جائیں، ہر کامیابی کے بعد جتنی بار کہیں الحمدللہ اتنی بار کہیں استغفراللہ۔ توجہ رکھیے گا، ایک اہم جواب دے رہا ہوں، اب آ گیا پھر تو دو ایک دقیقے اور عنایت فرما دیجئے۔ اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے ہیں کہ صاحب یہ جو روایتیں ہیں، یہ جو دعائیں ہیں جس میں معصومین کا استغفار نقل ہوا، اس کے کیا معنی ہیں، سمجھ میں نہیں آتے۔ قرآن مجید میں پیغمبر کو استغفار کا حکم دیا گیا ہے، اور دو حیثیتوں سے دیا گیا، ایک استغفار مقام شکر میں اور ایک استغفار امتیوں کے لیے، امت کے لیے، دونوں استغفار الگ الگ ہیں، مگر بعض ایسے ہیں جن کے لیے استغفار کے لیے منع بھی کیا گیا ہے۔ وہی رب کریم، وہی رب رحیم، وہی ارحم الراحمین، وہی اکرم الاکرمین، جس نے انہیں رحمت للعالمین بنایا، شفیع المذنبین بنایا، اسی نے کہا منافقوں کے لیے استغفار نہ کیجیے گا، منافقوں کے لیے استغفار نہ کیجیے گا، گناہگاروں کے لیے استغفار کیجیے گا۔ اسی لیے میں نے کراچی کی ایک مجلس میں کہا تھا، شام غریبہ کی مجلس میں، آپ سن چکے ہوں گے یہ جملہ، گناہگاروں کے لیے جہنم نہیں ہے، گناہگاروں کے لیے اللہ کی رحمت ہے، عام گناہگاروں کے لیے اللہ کی رحمت ہے اور محمد کی شفاعت ہے، جہنم تو صرف ان ظالموں کے لیے ہے جنہوں نے محمد و آل محمد کی قدر نہ کی، صرف ان ظالموں کے لیے بس، ورنہ استغفار کا حکم اللہ نے دیا ہے خود، کہا مومنوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے استغفار کیجئے۔ آج صرف ایک استغفار کا ذکر کر کے گزر جاؤں گا، وہ بھی تیزی کے ساتھ، اور وہ استغفار کون سا ہے؟ مقام شکر میں، سورہ مبارک ہے نصر، تو سب کو یاد ہوگی، چھوٹا سا سورہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر۔ اے حبیب، جب اللہ کی نصرت و مدد آ جائے، جب اللہ کی نصرت و مدد آ جائے، اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، اور جب آپ دیکھیں کہ فوج در فوج، لشکر در لشکر، لوگ دین میں داخل ہو رہے ہیں، تو بس پھر آپ اللہ کی تسبیح پڑھیں اس کی حمد کے ساتھ اور استغفار کریں۔ یہ کیا گناہ ہے جس کے بعد استغفار کیا جائے؟ آپ کے پاس اللہ کی نصرت آ جائے، اللہ کی طرف سے فتح حاصل ہو جائے، لوگ جوخ در جوخ دین میں داخل ہونے لگیں، تو آپ کیا کریں؟ تسبیح کریں حمد کے ساتھ اور استغفار، دو کام سکھائے گئے، تسبیح اور استغفار۔
نصرت و فتح کے بعد مقام شکر ہے, دنیا جشن مناتی ہے نصرت و فتح پر. جشن محمد کیا ہے؟ تسبیح و استغفار, تسبیح اور استغفار. جب لوگ آتے ہیں ہمارے پاس لگاتار آتے ہیں, ہر روز آتے ہیں مسائل مشکلات لے کر, رزق و روزی, اولاد وغیرہ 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 وغیرہ. میں اکثر کہتا ہوں کثرت سے استغفار پڑھیے, تو وہ ایسے مرجھا کے چلے جاتے ہیں کہ جیسے میں نے ان کا کوئی کام کیا ہی نہیں. وہ آئے تو تھے کوئی ذکر لینے, میں نے دیا ہی نہیں. وہ چاہتے ہیں کچھ اور ہی چیز بتا دوں. یہ کچھ اور ہی چیز کی جو آپ تلاش میں ہیں میں بتاؤں, یہ کیجئے تو وہ کچھ اور ہی چیز وہ دے دے گا. نظام سمجھیے, نظام, نظام سمجھیے. ہر چیز کے پیچھے کچھ چھپا ہوا ہے نا. پوری تقریر میں بار بار دہرایا میں نے یہ جملہ, اتنا دہراتا نہیں ہوں جتنا آج دہرایا ایک جملہ, جیسے مکتب میں سبق پڑھایا جاتا ہے. سامنے کی چیز کے پیچھے کچھ چھپا ہوا ہے, ہر منظر کے پیچھے پس منظر ہے, ہر معلوم کا رشتہ کسی نامعلوم سے ملتا ہے, ہر مرئی کے پیچھے کوئی نامرئی ہے, ہر دیدہ کے پیچھے کوئی اچنا دیدہ ہے. اس استغفار کو اپنا کے دیکھیے, وہ خاص چیز جس کی تلاش ہے وہ خود القا فرمائے گا, وہ خود عطا فرمائے گا, وہ خود تمامیت و کمالیت کے درجے تک پہنچائے گا. آپ استغفار کے پابند ہو کے تو دیکھیں, اس چیز کے تو پابند ہوں جس کا پابند اللہ نے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ کو بنایا صلی اللہ علیہ وآلہ. جب سے یہ سورہ نازل ہوا تھا حضور کثرت سے اٹھتے بیٹھتے دو جملے کہا کرتے تھے, سبحان اللہ واستغفر اللہ, سبحان اللہ واستغفر اللہ, سبحان اللہ واستغفر اللہ, مسلسل مسلسل فرماتے تھے. یہ حضور کی شان تھی. آپ سمجھتے ہیں استغفر اللہ کہنے کی کیا تاثیر ہوگی؟ ایک, کل کہہ چکا ہوں, ایک استغفر اللہ میں وہ خدا راضی ہو جاتا ہے. ایک استغفر اللہ میں اگر دل سے کوئی کہے استغفر اللہ, خدا خود اپنے بندے کو گناہوں سے بچانے کے لیے تدبیریں کرتا ہے. بس گفتگو ختم ہو گئی, کاش یہی پیغام دلوں میں اتر جائے. اس کے پیچھے باقی سب تو یہ ایک بات دلوں میں اتارنا ہے. وہ جتنے فلسفہ اور منطق پڑھ رہا ہوں وہ تو اس لیے تاکہ آپ کا ذوق سماعت جو ہے وہ بھی آسودہ ہو جائے. ذوق سماعت وہ آسودہ ہو جائے. ربط کلام بہرحال ہے, معلوم ہے کہ جنت چونکہ نادیدہ حقیقت ہے, اس لیے وہ ساری بحث میں نے دیدہ اور نادیدہ کی بحث اس لیے اٹھائی کہ جنت آپ کو یہاں نظر نہیں آ رہی ہے, دکھائی نہیں دے رہی ہے. جنت کا علم نہیں ہے آپ کو, جنت پر یقین نہیں ہے آپ کو. اس لیے میں نے کہا اسلام دائرہ علم کو بڑھانے کے لیے آیا ہے, گھٹانے کے لیے نہیں آیا. اور پھر گفتگو یہاں تک پہنچی کہ جتنی آپ کو فتوحات ملتی چلی جائیں, اس سورہ کے ذمن میں بہت بیان ہے, جتنی فتوحات ملتی چلی جائیں آپ کی استغفار کی استعداد بڑھ جانی چاہیے. استغفار بڑھ جانا چاہیے, کثرت سے استغفار کریں. جیسے کوئی نعمت الہی ملے جتنی بار کہیں الحمدللہ اتنی بار کہیں استغفر اللہ. بس یہ پیغام یاد رکھیے, اور پھر اس عزاداری کی نعمت کے حصول پر بھی الحمدللہ بھی کہیے, استغفر اللہ بھی. یعنی کیا؟ الحمدللہ کے ذکر محمد و آل محمد ہمیں نصیب ہے, اور استغفر اللہ اس پر کہ ہم اس کا جو کچھ بھی حق ادا نہ کر پا رہے ہوں اس پر استغفر اللہ. جو محروم قسمت ہیں وہ تو محروم قسمت ہیں, مگر ہمیں ذکر نصیب ہے اس پر الحمدللہ. ہم آشنائے مصطفیٰ ہیں الحمدللہ, ہم آشنائے مرتضیٰ ہیں الحمدللہ, ہم کربلا سے آشنا ہیں الحمدللہ, مگر ہم اس شناسائی کا حق ادا نہیں کر پا رہے ہیں استغفر اللہ. کیا کربلا سے شناسائی کا حق ادا کر پا رہے ہیں؟
जितना हमें गिरिया करना चाहिए हम कर पाते हैं? दुनिया हमारे जिस गिरिये से घबरा रही है ये तो कुछ भी नहीं है। अल्लाह के कुछ ऐसे मखलूकात हैं कि रोज आशूरा से आज तक उनकी आंखें खुश्क नहीं हुई है। मुबालिगा नहीं है, कुछ ऐसे मखलूकात हैं जिनकी आंखें खुश्क नहीं हुई हैं। जिनों में हैं, मलाइका में हैं, कुछ मलाइका हैं जिन्हें अल्लाह ने मामूर किया है कि कब्र हुसैन के गिर्द रहो और मुसलसल गिरिया बुका करते रहो, और हुसैन के जो जाहिर आए उनके लिए इस्तग़फार करते रहो। हदीस में लफ्ज़ इस्तग़फार है, लफ्ज़ इस्तग़फार। अल्लाह ने फरिश्ते मुकर्रर किए हैं, वो फरिश्ते जो मासूम हैं, वो फरिश्ते जिनके लिए गुनाह का कोई तसव्वुर नहीं है, वो फरिश्ते मोमिनीन के लिए इस्तग़फार करते हैं। ख़ास तौर पे कुछ फरिश्ते हैं जो उन मोमिनीन के लिए इस्तग़फार करते हैं जो हुसैन पर गिरिया करते हैं। अजरुकुम अल्लाह। बस मजलिस ख़त्म हो गई, आपकी आंखों में आंसू आ गए, मजलिस ख़त्म हो गई। माल मजलिस यही आंसू है। कल मकाम मसाइब में एक जुमला कहा था मैंने, जवानों की ख्वाहिश ये होती है कि बुज़ुर्गों के लिए सहारा बने, मगर हाय सैयद सज्जा, पहला हुक्म जो दिया है इमामत के बाद वो जलते हुए खैमों से निकलने का हुक्म था, और पहला यादगार वाकया जो आपकी जिंदगी का है वो ये कि गमजदा फूफी ने, रंजीदा फूफी ने, सितम रसीदा फूफी ने, बूढ़ी फूफी ने आकर इस नौजवान को सहारा दिया है। और ये एक सहारा नहीं है, बस जनाब सैयद सज्जाद के मसाइब का ये रुख देखिए। ये पहला मरहला था जिसका कल जिक्र किया मैंने कि जलते हुए खैमों से बीबी सैयद सज्जाद को उठा कर लाई है, ये पहला मरहला है ना। लेकिन इसके बाद मुसलसल मराहिल हैं, जब असीरों को रसन बस्ता बेकजावा नाकों पे बिठाया गया और 11 मुहर्रम को लेके चले हैं, और ख़ास तौर से उस तरफ से लेके चले जहां हुसैन शहीद का लाशा, बनु हाशिम के लाशे घोड़ों की टापों से पामाल किए हुए पड़े थे, और सैयद सज्जाद की नज़र पड़ी तो आपने उसका इतना असर लिया कि आपके चेहरे का रंग मुतगैर हो गया, इतना मुतगैर हुआ कि फूफी ने ये महसूस किया कि भतीजे को, बच्चे को, बेटे को, इमाम को सहारे की ज़रूरत है। और फिर पुश्ते नाका से आवाज़ देकर कहा, बेटा सैयद सज्जाद मैं क्या देख रही हूँ, ऐसा लगता है कि रूह कफ़से उंसुरी से परवाज कर जाएगी, बेटा संभालो, तुम इमाम वक्त हो, तुम्हारे ही जरिए से नस्ल मुस्तफा को बाकी रहना है। ये दूसरा मौका है जब जैनब ने सहारा दिया है, और मुसलसल मनाजिर हैं। हाँ, मगर जब ये रिवायत पढ़ता हूँ तो दो पहलू और सामने आते हैं। एक जुमला मैंने साल गुज़श्ता अर्ज किया था, मुसीबतें सैयद सज्जाद की, मुसीबतें छोटी छोटी बातें आप किताबों में पढ़ के गुजर जाते हैं, जाकिरों से सुन के गुजर जाते हैं, ज़रा ठहर के सोच लिया कीजिए तो ये आंसू थमेंगे नहीं कभी। जालिमों ने फूफियों को, बहनों को, माओं को असीर करके बेरिदा
بعض روایتوں میں ہے کہ ہاتھ پسے گردن سے باندھے گئے. البتہ یہ جملہ مجھ سے کبھی پڑھا نہیں جاتا, اس وقت میری زبان پر آ گیا. بیویوں کے ہاتھ پسے گردن سے باندھے گئے تھے اور سر پر ردا نہیں تھی, اور اس کیفیت میں بے کجاوا ناکوں پہ بٹھائے گئے تھے. اور اس کے بعد سب سے بڑا ستم یہ تھا کہ ان ناکوں کی مہار سید سجاد کو دی گئی. گویا بیٹا ماں کو اسیر لے کے جا رہا. پڑھنے کی ضرورت ہے؟ نہیں, سکت نہیں ہے مجھ میں. خدا خدا آپ کی عبادت عزا کو قبول فرمائے. یہ سید سجاد پہ بارے غم ہے, یہ مصیبت ہے. ماؤں بہنوں کو پھوپھیوں کو اسیر لے کے جا رہے ہیں, کیسے قدم اٹھتا ہوگا, کس قدر لرزہ ہوگا, کس قدر صدمہ ہوگا. اور اس کے بعد ایک طرف یہ بار غم ہے, دوسری طرف باپ کا لاشا بے گورو کفن پڑا ہوا ہے, بھائی اکبر کا لاشا, قاسم کا لاشا, اون و محمد کے لاشے, عباس کا لاشا, ننے اصغر کا لاشا. یہ سب دیکھ کر یقیناً چہرہ متغیر ہوا. پھوپھی نے پھر سہارا دیا, مگر یہی پھوپھی جس نے سہارا دیا بھتیجا تو سنبھل گیا, پھوپھی سے پھر پشتے ناکا پہ سنبھلا نہ گیا. جواب سن کر پھوپھی اماں آپ ہی انصاف کیجئے, آپ ہی بتائیے جوان بیٹا موجود ہو بابا کا لاشا بے گوبروں کا کفن رہ جائے. اجرکم علی اللہ. مجلس ختم ہو گئی, بس ایک منظر اور یاد دلاؤں گا جہاں سید سجاد کا بار غم اور بڑھا ہے. اور وہ ہے جہاں پھر بیٹے کی خواہش ہوتی ہے کہ ماں کے کام آئے, بھتیجے کی خواہش ہوتی ہے پھوپھی کے کام آئے, جوان کی خواہش ہوتی ہے بزرگوں کے کام آئے. سید سجاد جب اسیر حالت میں دربار ابن زیاد میں پہنچے ہیں اور ابن زیاد نے ایک مرحلے پر حکم دیا کہ اس جوان کو قتل کر دیا جائے, پھر زینب سہارا بنی. زینب نے اپنا گلا سجاد کے گلے پہ رکھ دیا. یہ نہیں ہو سکتا, پہلے میں قتل ہوں گی پھر سجاد قتل ہوگا. یہ ممکن نہیں ہے کہ زینب زندہ رہ جائے اور سجاد قتل ہو. معبود ہماری اس عبادت عزا کو قبول فرما. پروردگار عزاداروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھ. پروردگار جتنے مریض ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما. پروردگار ہماری روحوں کو شفا عطا فرما. پروردگار ہمارے دلوں میں چراغ توحید روشن کر. معبود ہمیں ختم نبوت اور باب ولایت سے وابستہ رکھ. پروردگار ہماری نسلوں میں اہل ولایت خلق فرما. پروردگار خصوصیت کے ساتھ سید محمد علی ابن افتخار علی کو اور سید علی اکبر زیدی کو اور جتنے لوگوں نے مجھ سے صحت کے لیے التماس دعا کی ہے ان سب کو صحت کاملہ عطا فرما. جنہوں نے مجھ سے التماس دعا نہیں کی ہے ان کو بھی صحت کاملہ عطا فرما. پروردگار انسانوں کی عافیت کا اہتمام فرما. اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم.
Right.